पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र का अमेरिका ईरान जंग बंदी पर इत्तेफाक। मशरक़ वस्ती में कशीदगी के खात्मे पर जोर। इसहाक जार का कहना है कि तीनों मुस्लिम ममालिक ने पाकिस्तान की सिफारतकारी की कोशिशों की तारीफ की और तायद की। चीन भी पाकिस्तान की तामीरी किरदार की भरपूर हिमायत करता है, खित्ते में अमन के लिए पुरअज़्म है। मशरक़ वस्ती में जंग खत्म कराने के लिए अहम मुस्लिम ममालिक एक पेज पर। वज़ीर-ए-आज़म से सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकातें, सिफारती कोशिशों पर तबादला ख्याल। फैसल बिन फरहान से मुलाकात में वज़ीर-ए-आज़म का सऊदी अरब की मुकम्मल हिमायत का ऐलान। आबनाए हुर्मुज़ पर हमारा इख्तियार माना जाए, पाबंदियों का खात्मा भी नागुज़ीर। किसी भी मुज़ाकरात में हट जाने का मामला भी ज़ेर बहस आना चाहिए। ईरान का दो टोक मौक़िफ़, कहा पायदार अमन की जानिब बढ़ने के लिए तैयार हैं। ईरान ने इस जंग का आगाज़ नहीं किया लेकिन बहुत नुकसान उठाया। हमारी आला क़यादत समेत सैकड़ों अफराद शहीद हुए। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट की दुश्मन को ललकार, कहा अमरीका अवामी सतह पर मुज़ाकरात और खुफिया तौर पर ज़मीनी हमले की मनसूबाबंदी कर रहा है। हमारी फ़ौज मुकम्मल तैयार, दुश्मन को सख्त सज़ा मिलेगी। यूएसएस अब्राहम लिंकन पर गहरी नजर, हमारी रेंज में आते ही हमला कर देंगे। ईरानी बहरिया ने भी खबरदार कर दिया। पेंटागन ईरान में जमीनी ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है। वॉशिंगटन पोस्ट ने अमेरिका के जंगी अज़ाइम का पर्दा चाक कर दिया। लिखा जमीनी कार्रवाई महदूद नौयत की हो सकती है। ट्रंप की मंजूरी से जंग का ज्यादा खतरनाक मरहला शुरू होगा। हाक जजीरे पर कब्जा और आबनाए हुर्मुज़ के साहिली इलाकों हमले भी ऑप्शंस में शामिल। एक और अमरीकी बहरी बेड़ा मशरिक़ वस्ती पहुंच गया। सेंटकॉम के मुताबिक यूएस ट्रिपोली के जरिए 3,500 फौजियों और मैरिन्स की आमद। बहरी जहाज पर जंगी तैयारे और तकनीकी आलात भी मौजूद। आबनाए हुर्मुज़ पाकिस्तान के लिए ओपन। ईरान ने सब जिलाली परचम वाले मजीद 20 जहाज़ों को गुजरने की इजाज़त दे दी। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की तस्दीक, बताया रोज़ाना 2 जहाज़ आलमी गुज़रगा उबूर करेंगे। तेहरान के इक़दाम से मुश्तरका कोशिशों को मज़ीद तक़वियत मिलेगी। अमरीकी सदर ट्रंप ने नायब वज़ीर-ए-आज़म का एक्स पैगाम रीट्वीट कर दिया। एक तरफ मुज़ाकरात, दूसरी तरफ जंग की आग। अमरीका और इसराइल के ईरान पर मुसलसल हमले। सूबा हमज़ान के साहिली इलाके पर बारूद की बरसात। 5 अफराद शहीद, 4 जख्मी। तेहरान में कतरी न्यूज़ चैनल की इमारत पर हमला, मुतादिद अफराद जख्मी। लाइव नशरियात मुअत्तल। शिराज और कराच में शहर में धमाके। नौशहर पर मवासलाती टावर निशाना। ईरान में शहदा की तादाद 2000 से तजावुज़ कर गई। 216 बच्चे भी शामिल। अमरीका की इराक में मज़ाहमती तहरीक के अड्डों पर बमबारी। सूबा सलाहुद्दीन और मौसल में पैरामिलिट्री फोर्स के हेडक्वार्टर्स पर निशाना। जनूबी लबनान में बमबारी से 2 शहरी शहीद। घर और शॉपिंग सेंटर को भी नुकसान। शामी फौज का अमरीकी एयरबस पर ड्रोन हमला नाकाम बनाने का दावा। पासदारान इनकलाब का भरपूर जवाब। हमलों की 86वीं लहर। तलबीब और अशदूद धमाकों से गूंज उठे। सनती कॉम्प्लेक्स में आग भड़क उठी। खित्ते में अमरीकी तंसीबात भी निशाना। विक्टोरिया, आरिफ जान और खुल्ज बेसिस पर हमले। बहरीन में एल्यूमिनियम कंपनी पर ड्रोन दाग दिया। 2 अफराद जख्मी। सऊदी अरब के प्रिंस सुल्तान एयरबेस पर तबाह होने वाले अमरीकी तैयारे की तस्वीर मंजर-ए-आम पर। E3 रेडार तैयारे की मालियत $1 अरब। मिसाइल हमले में 3 टैंकर तैयारों को भी शदीद नुकसान पहुंचा। जनूबी लबनान में हिजबुल्लाह का हमला, 1 इसराइली फौजी हलाक, 3 जख्मी। ईरान की बंदरगाह बंदर अब्बास पर इसराइली हमले में कराची का नौजवान शहीद। यासिर 6 माह से ईरान में टग बोट पर मुलाजिमत कर रहा था। समा की खबर पर पाकिस्तानी सफीर मुदस्सिर टीपू का एक्शन। मैयत फौरी तौर पर वतन भिजवाने के इक़दामात की हिदायत। हुकूमती सतह पर अब तक कोई राबता नहीं किया गया, अहले खाना का शिकवा। अमन के लिए मुखलिसाना कोशिशों के बावजूद ईरान ने जारहियत का मुजाहरा किया। शहरी तंसीबात और इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाने पर हर्जाना वसूल किया जाए। यूएई का मुतालबा। अमाराती सदर के मुशीर अनवर करकाश का अदम जारहियत का उसूल मजबूत बनाने पर जोर। खलीजी ममालिक का ईरान इसराइल कशीदगी कम करने का मुतालबा। आबनाए हुर्मुज़ की हैसियत में तब्दीली नाकाबिल कबूल करार। GCC का मुश्तरका बयान, कहा जमानत दी जाए कि जंग के बाद ईरानी मिसाइल खतरा नहीं होंगे।
ٹرمپ کی پالیسیوں کے خلاف امریکی شہریوں کا پارا ہائی، نو کنگز مظاہرے زور پکڑ گئے۔ نیو یارک اور لاس اینجلس سمیت 50 ریاستوں میں 3000 سے زائد مقامات پر ریلیاں، ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو کے خلاف نعرے۔ واشنگٹن میں مظاہرین کا ملٹری بیس کی طرف مارچ، ڈیلس میں ٹرمپ کے حامی اور مخالفین آمنے سامنے۔ اسرائیلی عوام بھی نیتن یاہو کی حکومت کے خلاف سڑکوں پر، قتل عام روکنے کا مطالبہ۔ مشرق وسطیٰ سے جنگ کے خاتمے کے لیے پاکستان نے امن کی شمع تھام لی۔ ایک طرف تہران سے رابطے، دوسری جانب واشنگٹن کے لیے پیغامات۔ پاکستان کے قائدانہ کردار پر سما، سچویشن روم سے نان سٹاپ بڑی کوریج، بدلتی صورتحال پر لمحہ بلمحہ رپورٹنگ، سینئر دفاعی ماہرین اور مبصرین کے جاندار تجزیے۔ قوم کو جنگ کے براہ راست اثرات سے بچانا ترجیح، گزشتہ 3 ہفتے میں عوام کو ہر ممکن ریلیف فراہم کیا۔ ترقیاتی بجٹ سمیت دیگر منصوبوں سے کٹوتی کی گئی۔ وزیر اعظم کا اجلاس سے خطاب، ایندھن کی بچت اور کفایت جاری اقدامات کا جائزہ، مکمل نفاذ یقینی بنانے کی ہدایت۔ کہا ملک میں پیٹرولیم مصنوعات اور دیگر اشیاء ضروریہ کی مناسب مقدار موجود ہے، عوام بچت مہم میں حکومت کا ساتھ دے۔ دفاتر اور کام کی جگہوں پر ٹیلی کانفرنسنگ کو ترجیح دی جائے گی۔ وفاق کا کفایت جاری اقدامات کے تحت 154 ارب روپے بچانے کا ہدف، سمارٹ لاک ڈاؤن اور محدود تجارتی سرگرمیوں سے توانائی کی بچت کا پلان۔ موٹر سائیکل اور رکشہ صارفین کو پیٹرول پر مخصوص سبسڈی دی جائے گی۔ حتمی فیصلہ اعلیٰ سطح مشاورت کے بعد کیا جائے گا۔ پاکستان کی بیرون ملک موجود دولت واپس لانے کی کوششیں، روشن ڈیجیٹل اسکیم میں سرمایہ کاری سمیت مختلف تجاویز زیر غور۔ کراچی پورٹ پر بیک وقت ریکارڈ 18 غیر ملکی جہاز لنگر انداز، آئندہ 24 گھنٹوں میں مزید 7 جہازوں کی آمد متوقع۔ چیئرمین پی ڈی ایڈمرل ریٹائرڈ شاہد احمد کا بندرگاہ کا دورہ، آپریشنز کا جائزہ۔ گوادر پورٹ پر نئے جہاز ایم وی ایچ ایم او لیڈر کی کامیاب برتھنگ، 35 یونٹس ٹرانس شپمنٹ کارگو کو ہینڈل کیا گیا۔ پی آئی اے کا برطانیہ کے لیے براہ راست فلائٹ آپریشن بحال، 6 سال بعد پہلی پرواز اسلام آباد سے لندن چلی گئی۔ پروازوں کی بحالی دونوں ممالک کے درمیان بہترین تعلقات کی عکاس، جلد کراچی سے بھی فلائٹس شروع ہونی چاہیے۔ جن میرٹ کا تقریب سے خطاب۔ بانی پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی کا اڈیالہ جیل میں طبی معائنہ، دائیں آنکھ میں دھندلے پن اور سر درد کی شکایت پر ادویات تجویز، 4 ہفتے بعد دوبارہ چیک اپ کی ہدایت۔ بانی کی رہائی کے لیے آئین کے مطابق احتجاج کا آپشن اپنایا جائے گا، جلد کچھ سخت فیصلے لینے والے ہیں، اس بار انہیں لگ پتہ جائے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی للکار، کہا اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ مل کر آئندہ کا لائحہ عمل طے کر رہے ہیں، قیادت کا مکمل ساتھ دیں گے۔ بلوچستان میں طوفانی بارشیں، قلعہ عبداللہ میں بپھرے ریلوں سے تباہی، آشیانے اجڑ گئے، مکانات ملبے کا ڈھیر بن گئے۔ خیبر پختونخوا اور پنجاب کے علاقوں میں بادل جم کر برسے، لاہور میں چھت گرنے سے 2 افراد جاں بحق، بنوں میں ملبے تلے دب کر 3 بچے دم توڑ گئے۔ وادی نیلم کے پہاڑوں پر ہلکی برفباری، این ڈی ایم اے کا بیشتر علاقوں میں بارشوں کا الرٹ جاری۔ شمالی کوریا کا ٹھوس ایندھن والے نئے راکٹ انجن کا کامیاب تجربہ، امریکہ تک مار کرنے والے میزائلوں کی تیاری ممکن۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق تجربہ 5 سال پر مشتمل منصوبے کا حصہ۔ سپر لیگ میں ڈبل دھمال، سیزن 11 میں حیدرآباد کنگز مین کو مسلسل دوسری شکست، کوئٹہ گلیڈیٹرز نے 40 رن سے ہرا کر پہلی کامیابی حاصل کر لی۔ 175 رنز کے تعاقب میں حیدرآباد کی ٹیم 134 رنز بنا سکی۔ دوسرے میچ میں لاہور قلندرز کا کراچی کنگز کو 129 رنز کا ہدف، تعاقب میں کراچی کی بیٹنگ جاری۔ پی ایس ایل 11 لاہور قلندرز کے 2 کھلاڑیوں نے سیکیورٹی پروٹوکول توڑ ڈالے۔ شاہین شافریدی اور سکندر رضا نے ہوٹل میں مہمانوں کو زبردستی کمرے میں بلایا۔ ڈی آئی جی پولیس آپریشنز لاہور کا سی ای او پی ایس ایل کو خط، کوڈ آف کانڈکٹ کی خلاف ورزی کا نوٹس لینے پر زور۔ ورلڈ نمبر 1 ایرینا سابلینکا نے انڈین ویلز کے بعد میامی اوپن کا ٹائٹل بھی جیت لیا۔ بیلاروس کی سٹار پلیئر نے فائنل میں امریکہ کی کوکو گاف کو شکست دی۔ اور $12 ملین کی انعامی رقم، دبئی میں دنیا کی سب سے مہنگی گھڑ ریس۔
امریکی گھوڑے میگنیٹیوڈ نے دبئی ورلڈ کپ جیت لیا. لاہور میں پاکستانی ڈربی 2026 کا تاج جو پیٹر کے نام. سردار بے کی دوسری پوزیشن. ریس میں 12 گھوڑوں نے حصہ لیا.